वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे दो डेवलपमेंट्स के बारे में बात करूंगा। एक कि ये ऐलान हुआ है कि अमेरिका पाकिस्तान को तकरीबन $400 मिलियन, यानी $397 मिलियन पाकिस्तान को उसके F-16 प्रोग्राम को मेंटेन करने के लिए ग्रांट करेगा। ये काफ़ी बड़ी खबर है क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने 90 दिन के लिए सारे फॉरेन असिस्टेंस, फॉरेन एड बिल्कुल सस्पेंड कर दी थी, सिवाय इसराइल और इजिप्ट के लिए जो पुराने स्ट्रेटेजिक एलाइज है। और इसराइल को तो खैर अमेरिका कोई चीज़ ना नहीं कह सकता, और क्योंकि इसराइल को ना नहीं कह सकता वो इजिप्ट को भी ना नहीं कह सकता। लेकिन दूसरी फॉरेन एड जिससे लोगों की जानें भी जा सकती है, जहाँ पे हेल्थ असिस्टेंस, हॉस्पिटल्स वगैरह सपोर्ट हो रहे हैं, वो सारे के सारे रोक दिए हैं। लेकिन पाकिस्तान के लिए एक एग्जेम्पशन दिया गया है जिससे तकरीबन $400 मिलियन उसके F-16 के मेंटेनेंस के लिए जा रहे हैं। तो इसकी क्या अहमियत है? और उसी दिन अमेरिका ने इंडिया के 4 कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए हैं, सेकेंडरी सैंक्शंस, ये कहकर के वो ईरान के तेल में, बेसिकली ईरान के ऑयल एक्सपोर्ट्स में वो इन्वॉल्व हैं। एक जो बड़ी कंपनी है नावी मुंबई की है, तो तकरीबन कुछ 15-20 फॉरेन कंपनीज पे ये सैंक्शंस लगे हैं, और उसमें से 4 इंडिया के सैंक्शंस है। तो एक ही दिन में पाकिस्तान को $400 मिलियन और इंडिया को 400 सैंक्शंस, इसके क्या मतलब निकाले हम, उसके बारे में मैं आपसे आज बात करूंगा। लेकिन उससे पहले कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं, और इस वीडियो को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आप कॉन्वर्सेशंस को सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ सपोर्ट करें बाय बिकमिंग ए मेंबर। मेंबर बनने के लिए जस्ट हैव टू प्रेस द ज्वाइन बटन जो आपको नज़र आ रहा होगा सब्सक्रिप्शन के बाद बाजू, उसे दबा दें। और जो लोग मेंबर्स हैं मैं उनके साथ रेगुलरली जूम के थ्रू मीटिंग्स करता हूँ, उनकी राय लेता हूँ, उनकी फीडबैक लेता हूँ, और काफ़ी अच्छी दोस्ती भी हो गई है चंद लोगों के साथ। तो एनीवे, कमिंग बैक टू द टॉपिक, तो आप जैसा देख रहे हैं ये ट्वीट जो स्ट्रैटकॉम है अमेरिका का, वो गवर्नमेंट अनाउंस कर रही है कि द ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन विल बी रिलीजिंग ऑलमोस्ट $400 million फॉर पाकिस्तान F-16 प्रोग्राम, which will fund the technical security team PST, a contingent of US contractor stationed in Pakistan to monitor F-16 usage under end-use monitoring rules. तो बेसिकली इसको समझने का तरीका ये है कि जब पाकिस्तान को दोबारा F-16 का कॉन्ट्रैक्ट दिया जा रहा था आफ्टर द 9/11 के बाद, और पाकिस्तान बिकेम ए बिग फ्रंट लाइन फॉर द वॉर इन टेरर, तो कांग्रेस में काफ़ी इसके खिलाफ अपोजिशन था। तो एक किस्म से एक कॉम्प्रोमाइज किया गया। जब प्रेसिडेंट चाह रहे थे कि पाकिस्तान हैव F-16, और जो अपोजिशन था कांग्रेस में, तो दे केम टू अंडरस्टैंडिंग कि भाई हम F-16 देंगे पाकिस्तान को फॉर ए लिमिटेड पर्पस। और वो लिमिटेड पर्पस ये था कि पाकिस्तान F-16 का इस्तेमाल सिर्फ काउंटर इंसर्जेंसी, यानी आपको याद है फाटा में एक बाकायदा पाकिस्तान एक ज़बरदस्त जंग लड़ा, जिसकी काफ़ी क्रिटिसिज्म करते हैं इमरान खान। तकरीबन 6-7 महीने वो ऑपरेशंस चलाए जिसमें हज़ारों लोग इन फाटा एरिया में मारे गए। पाकिस्तान के सोल्जर्स भी कुछ तकरीबन 2000 के करीब मारे गए। दैट वाज अगेंस्ट इंसर्जेंसी, अलकायदा, आईसिस, इस तरह के ग्रुप्स के खिलाफ। तो उसके लिए उनको पाकिस्तान को F-16 दिया जा रहा है टू डू ओनली 2 थिंग्स, टू फाइट टेररिज्म एंड इंसर्जेंसी, काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस के लिए। और ये भी कहा गया कि पाकिस्तान कैन नॉट यूज दिस F-16 अगेंस्ट इंडिया, क्योंकि जो दबाव आ रहा था गवर्नमेंट के ऊपर, प्रेसिडेंट के ऊपर, वो प्रो इंडिया कांग्रेस में जो लोग थे उनके तरफ से आ रहा। लेकिन 2019 में पाकिस्तान ने F-16 का इस्तेमाल किया इंडिया के खिलाफ। तो और आपको तो याद होगा कि इंडिया का एक मिग डाउन हो गया जिसके पायलट इंडिया में, पाकिस्तान में लैंड हुए, और ही वाज रिटर्न टू इंडिया। तो इट वाज ए बिग इशू एट दैट टाइम। बालाकोट भी हुआ था, फिर इंडिया के इलेक्शंस आ रहे थे 2019, उसका इंडिया के इलेक्शन पे काफ़ी इम्पैक्ट रहा। तो द क्वेश्चन रियली वाज कि क्या पाकिस्तान
نے F-16 کا استعمال کیا انڈیا کے خلاف. انڈیا کہتا ہے کہ انڈیا نے ایک F-16 کو ڈاؤن کر دیا. تو یہ جو کانگریس اور پریسیڈنٹ کے بیچ میں جو کمپرومائز ہوا، وہ کمپرومائز یہ تھا کہ پاکستان کو F-16 دے دیا جائے اور ایک TST کمیٹی بٹھائی جائے اور ایک پروگرام یعنی ٹیکنیکل سیکیورٹی ٹیم TST جو پاکستان میں بیسڈ ہوگی اور وہ پاکستان میں F-16 کا کس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے وہ مانیٹر کرے گی. تو دیٹ از دا پوائنٹ آف TST. لیکن جب پاکستان نے F-16 انڈیا کے خلاف استعمال کیا تو TST کا رپورٹ آنا چاہیے تھی اور they should have said کہ پاکستان is using it for non-counter insurgency, non-counter terrorism. تو لیکن اس کے خلاف پاکستان کے خلاف امریکہ نے کوئی ایسے سیریس اسٹیپ وغیرہ نہیں لیا. اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں ساری ملٹری اسسٹنس پاکستان کو روک دی تھی. اس سے پہلے پاکستان کو تقریباً $2 بلین سالانہ ملتے تھے امریکہ سے for various services that it was providing. اور 2001 سے لے کے 2017 تک پاکستان کو کچھ $33 بلین ملٹری ایڈ ملی. پاکستان was saying کہ ہم اسے کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے استعمال کر رہے ہیں، لیکن موسٹلی پاکستان نے وہ اپنی ملٹری کیپیسٹی، ملٹری کیپیبلٹیز کو بڑھا کر انڈیا کو بیلنس کرنے کے لیے وہ پیسے استعمال کر رہے تھے جو بھی ملٹری ایڈ مل رہی تھی. آف کورس پاکستان کی لیڈرشپ بہت کرپٹ ہے، ملٹری بھی بہت کرپٹ ہے، تو انہوں نے جتنے پیسے اسکیم کرنا تھا، چرانا تھا، وہ تو چرا لیے. جو باقی کے بچے وہ they were using it to balance India, not really fight counter terrorism، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ پاکستان has now become the biggest target for terrorism in South Asia. لیکن انڈیا نے یہ دعویٰ لگایا کہ F-16 کو انہوں نے گرایا تھا. تو یہ جو TST وہاں پر ہے اور امریکن گورنمنٹ، ان کا کہنا ہے کہ کوئی F-16 was not around. پاکستان کے پاس جتنے شروع سے 85 یا 86 جو F-16 ان کو بیچے تھے وہ ابھی بھی ان کے پاس برقرار ہے. تو اگر آپ دیکھتے ہیں 2022 میں جو بائیڈن نے اسی پروگرام کے لیے $450 بلین پاکستان کو دے، ڈونلڈ ٹرمپ اب $397 ملین پاکستان کو دے رہے ہیں اسی پروجیکٹ کے لیے ٹو مینٹین دا مانیٹرنگ آف دوز F-16، اس کی سروسز، اس کی مینٹیننس وغیرہ کے لیے، اور یہ جو TST پروگرام ہے اس کو بھی سپورٹ اور فنڈ کرنے کے لیے. تو پچھلے 3 سال میں امریکہ نے $1 بلین سے زیادہ ایڈ دے دی ہے پاکستان کو. 2022 میں تقریباً $200 ملین فلڈ ریلیف کے طور پہ گیا، $71 ملین US ایڈ کے تھرو ڈیولپمنٹ ایڈ کے میں گیا ہے، تو تقریباً $300 ملین 2022 میں گئے. 2023 میں بھی پروجیکٹ ایٹ لیسٹ $71 ملین was projected. تو پچھلے 3 سال میں اگر یہ 2 F-16 کو لے لیں تو ملٹری اسسٹنس، اکنامک اسسٹنس، ہیومینیٹیرین اسسٹنس، یہ تینوں چیزیں ملائیں تو $1 بلین سے زیادہ پاکستان کو مل گئے ہیں. تو ان اے وے پاکستان از ہیونگ دا بیسٹ آف بوتھ دا ورلڈس، یعنی اس کو امریکہ سے بھی یہ مل رہے ہیں اور چائنا سے بھی اس کو مدد مل رہی ہے سی پیک کے تھرو. اب پاکستان کے پاس تقریباً 85-86 F-16 ہے جو امریکہ گرانٹس دے کے انہیں مینٹین کر رہا ہے ان کی کوالٹی. چائنا اب J-35 جو ان کے 5th جنریشن فائٹرز ہے 40 وہ پاکستان کو بیچنے کے لیے تیار ہے. آن دی ادر ہینڈ انڈیا کے اوپر 4 کمپنیز کے اوپر سینکشنز لگا دیے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں دیز آر پرائیویٹ کمپنیز، بٹ انڈیا مطلب نریندر مودی کی اتنی شاندار ملاقات ہوئی جو بائیڈن سے، میں نے اس پہ ایک شو بھی کیا، آپ جا کے ڈونلڈ ٹرمپ سے میں نے، آپ دیکھیں اس پہ اتنی بڑی ان کی دوستی ہے. انڈیا میں تو ایسا سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کیمپین کا سلوگن تھا انڈیا فرسٹ، اور بڑے خوش ہیں کہ انڈیا کے میں ڈونلڈ ٹرمپ کی کیبنٹ میں اتنے سارے انڈیا سے کنیکٹڈ لوگ ہیں، جیسا کہ کاش پٹیل جن کے پیرنٹس انڈیا سے تھے وہ یہاں نیو یارک میں پیدا ہوئے ہیں، پھر تلسی گیبڈ جو جن کے پیرنٹس ہندو تھے اینڈ شی از اے پریکٹسنگ ہندو، اور پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں بھی اور دوسرے امپورٹنٹ پوزیشنس میں کافی انڈین امریکنس انوالوڈ ہیں. JD وینس کی بیگم بھی انڈیا سے ہے، وہ آندھرا پردیش سے ہیں. سو یہ ازمپشن تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ از اے ویری گڈ فرینڈ آف نریندر مودی، اور وہ جو ہے سو انڈیا کے ہت میں کام کریں گے. تو آپ نے دیکھا کہ
यू डोंट सी दैट काइंड ऑफ फॉरेन पॉलिसी. उन्होंने इंडिया पे टैरिफ्स लगा दिए, हालांकि इंडिया, नरेंद्र मोदी की मुलाकात होने से पहले ही इंडिया ने टैरिफ्स गिरा दिए थे ऑलरेडी. उसके बावजूद रेसिप्रोकल टैरिफ्स इंडिया पे लगा दिए हैं डोनाल्ड ट्रंप ने, सारे मुल्कों पे लगा दिए हैं. और अब ये सैंक्शंस लगा दिए. तो जो नेशनल सिक्योरिटी मेमोरेंडम ईरान के ऊपर इश्यू हुआ था, फुल प्रेस प्रेशर कहकर कि पूरी तरह से वो सैंक्शंस ईरान पे जैसे पहले थे 2017 से लेके 2021 तक, वो डोनाल्ड ट्रंप दोबारा शुरू कर रहे हैं. और उसके बेसिस पे पहले टर्म में इंडिया जो ईरान से तेल खरीदता था वो बंद कर दिया था बिकॉज ऑफ द फियर ऑफ सेकेंडरी सैंक्शंस. लेकिन उसके बाद इंडिया को चाबहार पोर्ट के साथ इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए, जहां इंडिया 110 या 120 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है, चाबहार पोर्ट के 2 जेटी है, एक इंडिया मेंटेन करना चाहता है ताकि इंडिया के साथ, मतलब बेसिकली इट्स ए कनेक्टिविटी के लिए है विद सेंट्रल एशिया. अगर चाबहार पोर्ट से इंडिया का कनेक्शन टूट जाता है तो इंडिया हैज नो एक्सेस टू सेंट्रल एशिया, क्योंकि पाकिस्तान डज नॉट गिव लैंड एक्सेस. तो उस मेमोरेंडम में मैंने उस पर भी एक शो किया था, आप जाके देख सकते हैं. उसमें एक ऐसा क्लॉज था कि अमेरिका विल इम्पोज सेकेंडरी सैंक्शंस ऑन कंट्रीज इवन विद रिगार्ड्स टू चाबहार पोर्ट. लेकिन वो फ्रीडम दे दिए थे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को कि वो या तो जो एग्जेम्पशंस हैं चाबहार पोर्ट के लेके उसको या तो मॉडिफाई करें या निकाल दें. अगर निकाल दिए या नहीं तो पूरी तरह से इंडिया कैन नॉट डू एनी ट्रेड. तो इट अपीयर्ड एज इफ के देयर वाज ए रूम कि अगर इंडिया डिप्लोमेटिक रिलेशंस इंडिया के इतने अच्छे हैं, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, एडवांस इतना, पता नहीं इतने सारे आप देखते हैं कि इतने सारे वो प्रोग्राम्स चल रहे हैं, उसके बावजूद वो एडजस्टमेंट अभी तक नहीं हुआ, जिसकी वजह से ये इंडिया के ऊपर, इंडिया की कंपनीज पे सैंक्शंस लग गए हैं. तो अब सवाल उसका ये उठता है कि इंडिया के लिए 3-4 पजल्स हैं कि क्यों अमेरिका पाकिस्तान को कंटिन्यूसली वेपन्स के लिए, मिलिट्री के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने ये दिए, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ही खुद आकर पाकिस्तान को पूरी मिलिट्री एड उन्होंने ही बंद कर दी थी. 2 बिलियन से जीरो कर दिया था उन्होंने 2017 में. तो अब वाई इज ही मेकिंग एन एग्जाम्पशन? जब सारी दुनिया के लिए फॉरेन एड बंद कर रहे हैं तो सिर्फ इसराइल, इजिप्ट और पाकिस्तान को एग्जाम्पशन दिया. दैट इज अ बिग क्वेश्चन. जो दूसरे एग्जाम्पशन है वो ह्यूमैनिटेरियन एग्जाम्पशन है, जैसा कि इबोला को लेकर, इबोला के खिलाफ जो यूएस एड काम करता है उसके खिलाफ इस तरह के एग्जाम्पशन है. तो सवाल ये उठता है कि क्या पाकिस्तान सडनली इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो गया है डोनाल्ड ट्रंप को कि वो इंडिया पे सैंक्शंस लगा रहे हैं लेकिन पाकिस्तान को एग्जाम्पशन देकर एड पहुंचा रहे हैं. एक तो सवाल ये हो सकता है कि मतलब दे वांट टू कीप दोज F-16s इन फ्लाइंग कैपेसिटी, यानी वो F-16s को ऐसे लेवल पे रखना चाह रहे हैं कि वो आर फाइटिंग फिट. दूसरा सवाल ये उठता है कि पाकिस्तान हैज डन ए गुड जॉब ऑफ बैलेंसिंग अमेरिका एंड चाइना. तो अमेरिका अभी भी पाकिस्तान को अपना समवॉट पार्टनर समझता है कि वी हैव नॉट फुली लॉस्ट पाकिस्तान. अगर हम ये ना करें तो देन पाकिस्तान विल फुल्ली बिकम ए सैटेलाइट स्टेट ऑफ चाइना. यानी जिस तरह से इंडिया बेनिफिट कर रही है अमेरिका से थ्रू द लेंस ऑफ अमेरिका चाइना कंपटीशन, हो सकता है कि पाकिस्तान भी इज बेनिफिटिंग फ्रॉम द सेम कंपटीशन. दूसरा सवाल ये उठता है कि जब लास्ट टाइम जब जो बाइडन ने 450 मिलियन की एड दी थी तो इंडिया की तरफ से बड़े सख्त बयान आता है. आप जाके देख सकते हैं डॉक्टर जयशंकर ने क्या बयान दिया था. बेसिकली अमेरिका को हिपोक्रेट कह दिया था कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री है और आप उसको हथियार मेंटेन करने के लिए पैसे दे रहे हैं वगैरह वगैरह. क्या अब भी डॉक्टर जयशंकर उसी लहजे में बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप के बारे में, जिस लहजे में वो जो बाइडन के बारे में बात कर रहे थे, जो बाइडन की पॉलिसी पे बात कर रहे थे? दैट इज द क्वेश्चन. वो आइंदा 2-4 दिन में, 1 हफ्ते में, 2 हफ्ते में पता चल जाएगा कि क्या पब्लिकली इस तरह से वो बयान देंगे या प्राइवेटली वो अपने प्रोटेस्ट एक लेटर के तौर पे या टेलीग्राम या इन सम वे फोन कॉल पे वो अपना प्रोटेस्ट जाहिर कर देंगे और ये बात पब्लिक में नहीं आएगी. क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप कुछ भी कह सकते हैं.
اگر کوئی سخت بیان نریندر مودی یہاں سے دے دیتے ہیں یا جے شنکر، تو ٹرمپ ویسے ہی جواب دے دے گا جیسا انہوں نے زیلنسکی کے ساتھ. زیلنسکی کو تو ڈکٹیٹر کہہ دیا، ان الیکٹڈ ڈکٹیٹر، اور پھر غلط غلط باتیں کہہ دے کہ تم نے شروع کی ہے جنگ وغیرہ. سو انڈین گورنمنٹ پرابلی از گوئنگ ٹو بی ویری کیئرفل کہ پبلک میں ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ اس طرح انسلٹ یا سخت جوابی نہیں دیں گے جس طرح وہ بائیڈن کے ساتھ پیش آتے تھے. تیسری چیز یہ ہے کہ کیا یہ F-16 انڈیا کے لیے سیکیورٹی تھریٹ ہے؟ یقیناً، کیونکہ اس وقت انڈیا کی ایئر فورس از ویری ویک. آپ نے انڈیا کے ایئر فورس چیف کی بیان سن لیا تھا کہ انڈیا کے پاس مطلب جو تیجاس کے لیے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ تیجاس بھی ڈیلے ہو گئے ہیں، ابھی تک F-414 کی ڈیل نہیں ہوئی. انڈیا کی جو 4.5 جنریشن فائٹرز آر بینگ ڈیزائنڈ وہ ابھی تک وہ شروع بھی نہیں ہوا ہے. اور سو انڈین ایئر فورس از شارٹ آف دا اسکواڈرنس دیٹ اٹ نیڈ. جتنے اس کو اسکواڈرنس چاہیے اتنے اسکواڈرنس نہیں ہیں. اس سے ہٹ کر جو اس لیے اسٹاپ گیپ طور پہ وہ فرانس کے رفالے خرید رہے ہیں فار دا سی لیول، فار ایئر فورس ایز ویل ایز نیوی. لیکن آئی ڈونٹ تھنک دے آر اے کمپٹیشن ٹو F-16. اور پھر چائنا کی بھی ایئر فورس ہے. تو دیٹ از اے سیریس کوشچن کہ پاکستان کی ایئر فورس with 85, 86 F-16s or if they are in fighting fit condition تو وہ انڈیا کے لیے یقیناً سیکیورٹی تھریٹ بن سکتے ہیں. پھر آخری سوال یہ ہے کہ کیا انڈیا اس دباؤ میں آ کر امریکہ سے F-35 خرید لے گا؟ بہت ہی مہنگا جہاز ہے، 130 140 تک ملین تک جائے گا ایک F-35 کی قیمت. اگر آرڈر بھی کرتا ہے تو پتہ نہیں کتنے سال میں وہ آرڈر فلفل ہوگا. اٹس ناٹ ایز اف کہ شیلف سے وہ آپ اٹھا کے لے کر آتے ہیں. ٹریننگ میں ہی پائلٹس کو کئی سال لگیں گے. انڈین پائلٹس آر ناٹ یوز ٹو دا امریکن جیٹس. وہ یا تو فرانس کے جیٹس یا رشین جیٹس فلائی کرتے ہیں. ٹیکنالوجی اور پورا ایکو سسٹم از ویری ڈفرینٹ. تو 6-7 مہینے تو اسی میں لگ جائیں گے. یوکرین کے پائلٹس کو اتنی جلدی میں ٹرین کیے F-16 کے لیے، وہ بھی 6 مہینے لگے. انفیکٹ جب وہ پہلے شروع کرے وہ ایک خود سیلف گولز زیادہ کر رہے تھے. سو دیر از آل دوز ایشوز کہ انڈیا کے لیے دس از اے بگ سیریس ڈسکشن کہ کیا انڈیا شوڈ بائی F-35 یا پھر سوویت یونین سے رشیا سے Su-57 خریدیں. So this is a challenge. Should we buy Russian? Should we buy American? Should we make it home? یہ مسئلہ ابھی آسانی سے حل ہونے والا نہیں ہے، لیکن انڈیا کے لیے ایک سردرد کہہ سکتے ہیں آپ، یہ ڈپلومیٹک سردرد ہے کہ ایک ہی دن میں پاکستان کو $400 ملین دیا ڈونلڈ ٹرمپ نے اور انڈیا کے اوپر 4 کمپنیز پر سینکشنز لگائیں. So we will see how this goes. India is strategically more important to America. بٹ سوال اٹھتا ہے کہ پاکستان کی کیا اسٹریٹجک پوزیشن ہے with regards to the US. یہ ایک پزل ہے and we will try to unravel it in future sessions. Thank you for watching Conversations. میں آپ کا ہوسٹ، آپ کا دوست مقتدر خان. ٹیک کیئر.